अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दरसे कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है तकब्बुर। जब हम तकब्बुर के बारे में कुरान पाक का मुतालिया करते हैं तो पहले ही पारे में जो बात सबसे पहले हमारे सामने आती है वो ये है कि उस कायनात में सबसे पहले जो गुनाह किया गया वो तकब्बुर था। इब्लीस फरिश्तों के साथ रहता था और बज़ाहिर बड़ा इबादत गुजार था, मगर जब आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मलाइका को उनके सामने सजदा करने का हुक्म दिया तो इब्लीस ने तकब्बुर की बिना पर सजदा करने से इनकार कर दिया। उसने कहा मैं आदम से अफजल हूँ क्योंकि मेरा मादा तख्लीक आग है जबकि वो आदम का मादा तख्लीक मिट्टी है। ये कैसे हो सकता है कि अफजल मफजूल के सामने सजदा करे। दूसरी बात जो हमारे सामने आती है वो ये है कि तारीख में गुमराह कौमें गुजरी हैं, उनमें से अक्सर की गुमराही का सबब तकब्बुर ही बना। उन कौमों में से नुमाया तरीन नाम बनी इसराइल का है। तकब्बुर की वजह से उन्होंने कई अंबिया के मासूम खून से अपने हाथ रंगे और तकब्बुर ही की वजह से ये बदबख्त नबी आखिरुल ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने से महरूम रहे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का दस्तूर भी ये है कि वो तकब्बुर करने वालों को हिदायत से महरूम रखता है। हिदायत के चश्मे साफ़ी पर पहुंचकर भी वो तशना ही रहते हैं। सूरह एराफ में इरशाद बारी ताला है, जो लोग ज़मीन में नाहक गुरूर करते हैं मैं उन्हें अपनी आयात से फेर दूंगा। तकब्बुर का मानी है अपने आप को बड़ा और दूसरों को अपने मुकाबले में छोटा और हकीर समझना। तकब्बुर बहुत बड़ी आफत, शफावत की कुंजी, हरमा नसीबी की अलामत और गज़ब-ए इलाही को दावत देने का सबब है। तकब्बुर की 3 किस्में हैं। पहली किस्म यह है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने तकब्बुर करना। ये तकब्बुर की किस्मों में से बदतरीन किस्म है। फ़िरौन और नमरूद का तकब्बुर उसी किस्म का था। दूसरी किस्म है रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सामने तकब्बुर करना। जो शख्स उस में मुब्तला होता है वो आपकी इत्बा और अताअत से महरूम रहता है। कुफार मक्का को तकब्बुर ही ने आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने से महरूम रखा। तीसरी किस्म यह है कि इंसान अपने आप को बड़ा और दूसरों को हकीर समझे। ये आखिरी किस्म अगरचे पहली 2 किस्मों के मुकाबले में हल्की है, मगर इसका गुनाह भी बहुत बड़ा है, क्योंकि तकब्बुर और अज़मत सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की शान और सिफत है। उसी को तकब्बुर जचता है, इंसान को तकब्बुर जचता ही नहीं। इंसान तकब्बुर कैसे करता है जबकि उसका हाल ये है कि वो पानी के गंदे कतरे से पैदा होता है, हर वक्त अपने पेट में नजासत उठाए फिरता है। उसके पेट में इंतहाई नफीस और खुशबूदार चीज़ें जाकर बदबूदार बनकर निकलती हैं। जिंदगी भर कदम कदम पर दूसरों को मोहताज रहता है। कोई बीमारी या हादसा पेश आ जाए तो उसकी बेचारेगी देखने की होती है। मरता है तो उसका जिस्म कीड़ों मकोड़ों की ग़िज़ा बनता है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुतअद्दिद हदीस में तकब्बुर की मज़म्मत बयान फरमाई है, ख्वाह वो तकब्बुर हस्ब नस्ब की बिना पर हो या माल दौलत की बिना पर। इसी तरह आपने मुतकब्बरों वाला लिबास और रंग ढंग इख्तियार करने से भी मना फरमाया है। चादर नखनों से नीचे रखना मुतकब्बरों का शेवा था।
آپ نے عمومی طور پر مسلمان مردوں کو ایسا کرنے سے منع کر دیا۔ بخاری اور مسلم میں حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس شخص کی طرف نہیں دیکھے گا جو تکبر کی وجہ سے اپنا کپڑا نیچے لٹکائے گا۔ بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص اپنی 2 چادروں میں اکڑتا ہوا جا رہا تھا۔ اسے اپنے آپ پر بڑا ناز محسوس ہو رہا تھا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسے زمین میں دھسا دیا، چنانچہ اب وہ قیامت کے دن تک زمین میں دھستا رہے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت اور دوزخ کا آپس میں مباحثہ ہوا۔ جنت نے کہا، میرے اندر کمزور اور مساکین داخل ہوں گے۔ دوزخ نے کہا، میرے ہاں ظالم اور متکبر آئیں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فیصلہ کرتے ہوئے دوزخ سے فرمایا، تو میرا عذاب ہے، میں تیرے ذریعے جسے چاہوں گا عذاب دوں گا۔ اور جنت سے فرمایا، تو میری رحمت ہے، میں تیرے ذریعے جس پر چاہوں گا رحم کروں گا، اور تم میں سے ہر ایک کو بھر دیا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ ایک شخص نے عرض کیا، انسان کی چاہت ہوتی ہے کہ اس کے کپڑے بھی اچھے ہوں، جوتے بھی عمدہ ہوں، کیا یہ بھی تکبر ہے؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ جمیل ہے اور جمال کو پسند کرتا ہے۔ تکبر کہتے ہیں حق بات کے ٹھکرانے اور انسانوں کو حقیر سمجھنے کو۔ تکبر حقیقت میں باطنی اور قلبی بیماری ہے۔ ممکن ہے کہ ایک شخص انتہائی قیمتی لباس پسند کرتا ہے اور پہنتا ہو، مگر اس کے دل میں تکبر نہ ہو۔ اس کے برعکس دوسرے شخص نے بظاہر فقیرانہ لباس پہن رکھا ہو، مگر اس کا دل تکبر کی آماج گاہ ہو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے، تکبر میری چادر اور عظمت میرا ازار ہے۔ جو شخص ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز بھی مجھ سے چھیننے کی کوشش کرے گا، میں اسے دوزخ میں ڈال دوں گا۔ تکبر کی قباحت کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے تکبر کو کفر کے 4 ارکان میں سے ایک رکن شمار کیا ہے۔ باقی 3 یہ ہیں، حسد، غضب اور شہوت۔ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ نے تکبر کے 3 درجات بیان فرمائی ہیں۔ پہلا یہ کہ کسی انسان کے دل میں تکبر ہو اور وہ اپنے آپ کو دوسرے سے بھی بہتر بھی سمجھتا ہو، لیکن وہ دوسروں کے سامنے اپنے آپ کو متواضع ظاہر کرتا ہو، گویا اس کے دل میں شجر قبر کی جڑیں تو ہیں مگر اس نے شاخیں کاٹ رکھی ہیں۔ دوسرا یہ کہ اس کے عمل سے یہ ظاہر ہوتا ہو کہ وہ دوسروں کو کمتر اور اپنے آپ کو ان سے بہتر سمجھتا ہے۔ اس کی چال ڈھال، انداز گفتگو اور نشت و برخاست سے اس کے دل میں چھپی ہوئی کبر و غرور کی نجاست جھلکتی دکھائی دیتی ہے۔ تیسرا یہ کہ وہ اپنی زبان سے تکبر کا اظہار کرے، لمبے چوڑے دعوے، اپنے تزکیہ اور پاکیزگی کی باتیں، فخر، یہ حقائق، مال و دولت، علم و فضل اور حسب نسب کا مبالغہ آمیز اور متکبرانہ تذکرہ۔
आखिर में तकब्बुर के नुकसानात पर भी एक नज़र डाल लीजिए। एक, तकब्बुर अल्लाह सुब्हानहू तआला के गज़ब और नाराज़गी का सबब है। दूसरा, ये इंसान को अल्लाह सुब्हानहू तआला से भी दूर कर देता है और उसके बंदों से भी। तीसरा, तकब्बुर की वजह से इल्म व अमल और ज़िंदगी से बरकत उठ जाती है। चौथा, तकब्बुर इंसान को अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अताअत से महरूम कर देता है। मुतकब्बिर को पांचवा, मुतकब्बिर को बारी ताला अपनी आयत से दूर हटा देता है। उसकी बसारत और बसीरत जवाब दे देती हैं और वो हक को देख भी नहीं पाता। छठा, मुतकब्बिर दोज़ख के अजाब का मुस्तहक हो जाता है।